अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया पढ़िए दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद इमादिल जुदी वल करम व आलिहि वसल्लम। अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हर वक्त हमा वक्त डरते रहना चाहिए। हर हाल में उसका जितना तुम शुक्र अदा करते हो ना, उतना ही तुम्हारे सीनों में उसका खौफ भी होना चाहिए। जितना अल्लाह से डर है उससे कहीं ज़्यादा उसके फर्मा बरदार भी रहो, उसके ताबे भी रहो और उसके पक्के सच्चे बंदे रहो। अल्लाह ने अपने खलील को खुल्लत दी और ऐलान कर दिया रूए ज़मीन पर, आसमान पर, कि ऐ लोगो, इब्राहीम मेरा खलील है, इब्राहीम मेरा दोस्त है। तो फरिश्तों ने भी कहा, मौला इब्राहीम खलील है तो खलील क्यों करना हो? खलील इसलिए तू बना रहा है कि वो तुझे प्यारा है, और वो प्यारा तुझे इसलिए है, वो तेरी तस्बीह तहलील में लगा रहता है, और तस्बीह तहलील में इसलिए लगा है, ऐशो इशरत के साजो सामान उसके पास है, मालो ज़र उसके पास है। तो अल्लाह ने कहा कि इब्राहीम को दोस्त ना बनाओ। तो कहा अल्लाह मौका दे तेरे इब्राहीम को आजमाने। फरिश्तों को आजमाइश के लिए भेज दिया। फरिश्ते इंसानी शक्ल में आए और जिस जंगल में इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौजूद थे, अल्लाह ने बड़ा माल दिया था। आज माल गिनती में हम कौन सा लाते हैं? जो नोटों की शक्ल में हो, जेवर की शक्ल में हो, जमीन जायदाद की शक्ल में हो। मगर पहले इसको माल नहीं कहा जाता था। पुराने वक्त में जाओगे तो माल मवेशियों को कहा जाता। जितने तुम्हारे पास जानवर हो जाते हैं उनको माल कहा करते थे कि ये बड़ा दौलतमंद है, कि इसके पास मवेशी कितने, जानवर कितने, उससे उसकी मालदारी का पता चल जाया करता। तो उस वक्त में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास बहुत सारी बकरियां थी, बहुत सारा माल था, लातादाद मवेशी थे। तो उसी जंगल में चरा रहे थे, बैठे थे। उसी जंगल में फरिश्ते पहुंच गए और कहने लगे, सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाह का नाम बुलंद किया। उस दौर में, जिस दौर में अल्लाह का नाम बुलंद करना जुल्म समझा जाता था, उस दौर में लोग नमरूद को और दीगर बादशाहों को खुदा जाना करते थे। जिस दौर में करोड़ों माबूदाने बातिलों की पूजा की जाती थी, जिस दौर में खुद की बुत बना के खुद उनकी परिस्थिति किया करता था। सुबह को सूरज की परिस्थिति, शाम को चांद की पूजा, और रात में सितारों की पूजा, अंधेरे की पूजा, पेड़ की पूजा, फसल की पूजा, लोहे की पूजा, पत्थर की पूजा, हर चीज की, यहां तक कि आग की पूजा भी की जाती। उस दौर में खलीलुल्लाह ने समझा, आज इस दौर में ऐसा कौन बंदा है जो अल्लाह का नाम बुलंद किया? और दौड़ के गए और कहने लगे, तूने मेरे रब का नाम बुलंद किया, तो जरा एक बार और कर, मेरे रब का नाम और बुलंद कर। जब अल्लाह के खलील ने इतना किया, फरिश्ता कहने लगा, नहीं, वो तो मैंने अपनी मर्जी से करना, वो मैंने अल्लाह का नाम अपनी मर्जी से बुलंद किया। अगर तुम कहलवाओगे तो उसकी उजरत चाहिए मुझे। तो इब्राहीम कहते हैं, बताओ क्या चाहिए? फरिश्ते कहते हैं, सारे जानवर, सारे मवेशी मुझे दे दे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं, चलो ठीक है, सारे जानवर मैंने तुझे दे दिए, तू अल्लाह का नाम तो बुलंद कर दे। एक बार कहने के लिए, एक बार अल्लाह का नाम बुलंद करने के लिए सारी दौलत अल्लाह के खलील ने। आज जो हम कुर्बानी करते हैं ना, ये अल्लाह के खलील की सुन्नत है, जो रसूल अल्लाह की भी सुन्नत है और खलीलुल्लाह की भी सुन्नत है। वो सुन्नत अदा करती है पूरी कौम। और आज अल्लाह के मकान को बुलंद करने के लिए मुतवल्ली और बस्ती का कोई जिम्मेदार खड़ा हो जाए तो हिसाब लेने पहले खड़े हो जाएंगे। तुम यार किसी अनजाने फकीर को पैसे देते हो, कभी उस फकीर से पूछा, भाई अगली बार आया था वो सिक्का कहां डाला? और हम क्या अल्लाह के घर में देते हैं ना, तो पहले हम लिस्ट चेक करेंगे कि किस भाई साहब ने कितने दिए। ना कम वालों की बहस करो और ना ज्यादा वालों की बहस करो। तुम तो बस बहस ये करो कि हमें अल्लाह की राह में देना है तो दे दें। हमें शैतान के वसवसे में आना ही नहीं है। हमें लिस्ट क्यों चेक करना कि किसने कितना दिया है? मतलब ये है मेरे कहने का कि सारी दौलत अल्लाह के खलील ने अल्लाह का एक नाम बुलंद करने के लिए, इसमें इस घर में तो हजारों लोग आते हैं नाम बुलंद करने, वो एक बंदा फरिश्ता इंसानी शक्ल में आया, सारे जानवर दे दिए कि तू एक बार अल्लाह का नाम बुलंद कर। यहां तो मुअज्जिन 5 मरतबा अल्लाह का नाम बुलंद करता। तो यहां ये पहला फर्ज ये है कि हम यहां तो सैकड़ों लोग, हजारों लोग आते हैं, और महीने की अगर तादाद जोड़ोगे ना तो यहां हजारों लोग आके इबादत करके चले जाते हैं।
महीने में काउंट करो, अगर एक हफ्ते में 1000 आते हैं तो एक महीने में 4000 लोग इस मस्जिद में इबादत करते हैं। तो 4000 लोग यहाँ एक महीने में अल्लाह का नाम बुलंद करते हो तो इस जगह का आलम क्या होगा। हजरत मरियम रज़ी अल्लाह ताला जब मस्जिद अक्सा में मेहराब में बैठकर इबादत में लग गई, इबादत कर रही हैं और इबादत कर रही हैं, हजरत मरियम की माँ ने मिन्नत मांगी थी इसलिए वो अल्लाह की राह में दे दी गई थी। उन्होंने, उनकी माँ ने मिन्नत मानी कि अगर मेरे घर में कोई भी बच्चा पैदा होगा मौला वो मैं तेरी राह में दे दूंगी। उनके जो भाई थे हजरत याहया अलैहिस्सलाम, उनकी खिदमत में दे दिया कि तुम इनको पढ़ाओ और अल्लाह की राह में मैंने इन्हें छोड़ दिया। तो उन्होंने एक कोठरी बना दी, पर्दा करके, एक मेहराब में यूं करके बनी थी, इसी में एक पर्दा लगा दिया और वहां पे हजरत मरियम को इबादत के लिए कर दिया। वह उस मेहराब में बैठ के अल्लाह का नाम बुलंद करती रही। तो गर्मियों के फल सर्दियों में आ जाते थे और सर्दियों के फल गर्मियों में आए गए। जब अल्लाह के नबी ने देखा इस मकाम पे जब ज्यादा अल्लाह अल्लाह हुई ना तो अब ये जगह मुबारक बन गई। और जब ये मुबारक बनी, अल्लाह के नबी याहया ने देखा कि यहां पे मरियम दुआ करती तो बेमौसम फल आते, तो हो सकता है मेरी दुआ भी पूरी हो जाए। 90 साल का हो गया, अभी भी कोई औलाद नहीं है। तो हजरत याहया अलैहिस्सलाम ने मेहराब मरियम में बैठ के दुआ की, मौला जब तू मरियम को बेमौसम फल दे देगा, गर्मियों के फल सर्दियों में दे रहा है, सर्दियों के फल गर्मियों में दे रहा है, तो मौला मैं भी बूढ़ा हो गया, इस उम्र में मुझे औलाद दे दे। अल्लाह ने मेहराब मरियम में बैठकर जब याहया अलैहिस्सलाम ने दुआ की तो अल्लाह ने 90 साल की उम्र में अल्लाह ने सालेह अलैहिस्सलाम पैदा फरमाए। तो जहां अल्लाह अल्लाह होती है ना तो वो जगह मुबारक हो जाती है। तो यहाँ तो ये भी मुबारक है, यहाँ भी अल्लाह अल्लाह करने वाले लोग आते हैं। बात दूर चली गई। मैं कहना चाहता था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सारी दौलत, सारी बकरियां दे दी अल्लाह का नाम बुलंद करने के लिए कि ठीक है तू एक बार अल्लाह, फिर पढ़ा सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। तो वजद आ गया, कैफ तारी हो गया। इब्राहीम खलीलुल्लाह, अल्लाह का नाम सुनते हैं ना तो वजद तारी हो जाता है, यार कोई और है मेरे अलावा भी अल्लाह का नाम बुलंद करने वाला। तो फिर अल्लाह के खलील कहते हैं यार एक बार और सुना। तो ये सुनाते जाते हैं, सारी दौलत देते जाते हैं। बात यहां पे आ जाती है कि फरिश्ता कहता है कि अब तो तुम्हारे पास तो कुछ है नहीं, तुम अल्लाह का नाम सुनना चाहते हो, तुम्हारे पास तो कुछ है नहीं, अब क्या दोगे। तो कहते हैं कि अब तू मुझे गुलाम ही बना ले, मगर मुझे मेरे रब का नाम सुना। गुलाम बनने के लिए तैयार है कि गुलाम बना ले मुझे, मगर मेरे रब का नाम सुनाता जा मुझे। कहते हैं गुलाम भी बना लिया। फिर जब जाने लगे तो कहने लगे हमें हाजत कोई दौलत की नहीं है, हम तो अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं। जब अल्लाह ने कहा खलील मेरा, इब्राहीम मेरा खलील है, तो हम आजमाइश के लिए आए थे, ये सारी दौलत अपने पास रख लो। तो अल्लाह आजमाता है और इस बात से हमें सबक लेना चाहिए। अल्लाह कैसी कैसी आजमाइशें रख सकता है। अल्लाह ने कहा जैसा इब्राहीम मेरा दोस्त है, अभी तक ऐसा दोस्त मेरा कोई है ही नहीं, वही इब्राहीम अलैहिस्सलाम आजमाइशों में बचपन से रहे। नजूमियों ने जाबिर बादशाह, मुतकब्बिर बादशाह, घमंडी बादशाह जब बाबुल के तख्त पर बैठा ना नमरूद, अपने आप को खुदा कहलवाने लगा। नजूमियों ने खबर दी कि तेरी बादशाह गर्क होने वाली है, एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत को बर्बाद करेगा। अभी इब्राहीम पैदा भी नहीं हुए, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइशें शुरू हो गई। ऐलान कर दिया गया कि जो आज इससे बच्चा पैदा हुआ कत्ल कर दिया जाए। उस वक्त में 1 लाख से भी ज्यादा बच्चे कत्ल कर दिए गए। ऐलान कर दिया कोई शौहर अपनी बीवी के पास नहीं जाएगा। 1 लाख से भी ज्यादा बच्चे कत्ल कर दिए गए थे उस वक्त में। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मां हामिला थी, वक्त पैदाइश हुआ ना तो बेटे को कत्ल के खौफ से बस्ती से बाहर ले गई और एक गार में बैठकर वहां हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश, एक पत्थर गार पे लगा के उसका मुंह बंद करके चली आई ताकि कोई जानवर नुकसान न पहुंचाए। आती थी हफ्ते में एक बार देखने के लिए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम गार में परवरिश पा रहे हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा कहती है मैं जब गई तो पहले बार तो मैंने पत्थर लगाया, मगर इसके बाद मैं जाती थी पत्थर खुद हट जाया करता था, और मैं जब बाहर आती थी पत्थर खुद लग जाया करता था। कौन लगा रहा है, कौन चला रहा है निजाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालिदा कहती है मैं गई, इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंगूठा चूस रहे थे, तो कहते मैंने जब अंगूठा निकाला ना
تو ان کے انگوٹھے سے دودھ کی نہر جاری تھی. کہتے دوسری طرف دیکھا تو دوسرے انگوٹھے سے, دوسری انگلیوں سے شہد جاری تھا. اللہ اکبر. حضرت ابراہیم کی والدہ کو کیا معلوم تھا یہ اس کے دادا ہیں کہ جس کے انگلیوں کے اشاروں سے پانی کے چشمے بہنے والے ہیں. کہتے جتنا بچہ 1 سال میں بڑھتا تھا, ابراہیم 1 دن میں اتنا بڑھتے تھے. 13 سال تک, کچھ لوگ کہتے ہیں 13 سال, کچھ کہتے ہیں 7 سال, کچھ کہتے ہیں بلاغت کی عمر تک اسی غار میں رہے. پھر اس غار سے نکلے, چچا آزر کو دیکھا بت بنا رہا ہے, انہی سے ذریعے تجارت چلا رہا ہے. خود ہی بت بناتا, پتھر کے, لکڑی کے, مٹی کے بت بناتا, مارکیٹ میں بیچا کرتا تھا. ابراہیم علیہ السلام کو بھی ساتھ لے لیا. ابراہیم علیہ السلام بھی جایا کرتے تھے. ایک دن ایک گندے پانی کا ایک گڈھا ملا نا, وہ بت اٹھا کے اسی پانی میں ڈوبک لگانے لگے اور اعلان کرنے لگے آؤ اس بت کو مجھ سے کوئی خرید لے جسے یہ لوگ خدا کہتے ہیں میں اسے ڈبا رہا ہوں نا پھر بھی یہ خود کو نہیں بچا پا رہا, تو یہ تمہاری حاجت کیسے پوری کرے گا. چچازے بھی کہتے تھے کہ تو یہ بت بناتا ہے نا, انہی کو بنا کے انہی کو پوچھتا نا, میرا رب تو ایسا ہے جسے کسی نے بنایا ہی نہیں ہے, وہ خود پہلے سے ہے, اسے کسی نے نہیں بنایا ہے. جب مخالفت بڑھتی گئی, جب دین حق کا پرچم بلند کرو گے نا تو مخالفت بڑھے گی. تم مسجدوں کے چندے کرو گے نا مخالفت بڑھے گی. تم حق بات کہو گے نا برائیاں بڑھے گی. تم لوگوں کو حق کی طرف لاؤ گے مخالفت بڑھے گی. اور یوں ہی نہیں, ارے لوگ تمہیں گالیاں دے, برا کہیں, یہ چھوٹی بات ہے, یہ چھوٹی بات ہے. گالیاں دے رہا ہے اتنا بڑا مخالف نہیں بنا ہے, گالیاں دے برائیاں کرے اتنا بڑا مخالف نہیں بنا ہے. ارے جب آگ کے کنویں تیار کرنے لگے تو سمجھ جانا اب میں زیادہ اچھا اللہ کی نظروں میں بن گیا. ارے لوگ تمہاری مخالفت میں آگ کے کنویں بنائیں گے, پتھروں کی بارش کریں تو سمجھ جانا اب سنت ادا ہو رہی ہے حضور نبی اکرم کی اور اللہ کے خلیل کی سنت ادا. مگر یہ کوئی نیا کھیل نہیں ہے, نیا کام نہیں ہے. جتنی تم لوگوں کو اللہ کی طرف ترغیب دلاؤ گے, رجوع کراؤ گے, اللہ کے دین کی طرف لاؤ گے, لوگوں کے ایمان کو جھنجھوڑو گے اور لوگ آپ کا باغی بنتے جائیں تو سمجھ لینا یہ لوگ مانے یا نہ مانے, اللہ تمہارے کام کو مان گیا ہے اور اپنی بارگاہ میں قبول کر رہا ہے. اور اللہ قبول کر لینا تو ابراہیم کی طرح سمجھ لینا اب کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. یہ مخالفت بڑی نا, واقعہ لمبا ہے, چند منٹ اور سناؤں. جب مخالفت بڑی نا, لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے رابطے ترک کر دیے, چھوڑ دیا. ابراہیم علیہ السلام بابل کی سرزمین پہ میلہ لگا, سارے لوگ میلے میں چلے گئے. ابراہیم علیہ السلام کے چچا آزر نے کہا چلو تم بھی میلے, تو کہا میں بیمار ہوں, بخار ہے, میں میلے نہیں جاؤں گا. سارے لوگ میلے چلے گئے. ابراہیم علیہ السلام نے کلاڑا اٹھایا, سارے بت مندر کے گرجا گھر کے توڑ دیے اور آ کے لیٹ گئے. پتہ چلا کسی نے خبر دی, کسی نے کیا, شیطان نے خبر دی, تمہارے تو خداؤں کو توڑ ڈالا. تو لوگوں نے سمجھا اس نے توڑے ہوں گے, یہی برائی کرتا ہے ہمارے خداؤں کی. تو بلایا گیا نمرود کے دربار میں, پیش کیے. اور جب ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ تم نے بتوں کو کیوں توڑا, کہا میں نے تو نہیں توڑا, میں کیوں توڑوں گا بھلا, یہ بڑے والے بت کے کاندھے پہ ہتھوڑا ٹنگا ہوا ہے نا, اس سے پوچھ لو. تو انہوں نے کہا کہ جو ہے بھائی یہ بتا سکتے, یہ بول سکتے ہیں کہ کس نے توڑا. ابراہیم علیہ السلام کو اپنی بات رکھنے کا مدعا مل گیا اور کہنے لگے جب یہ خود کی حفاظت نہیں کر سکتا, جب یہ بات نہیں رکھ سکتا تو یہ تمہیں کیسے بچائے گا, تمہیں کیسے فائدے پہنچائے گا. ارے جب اس کے قدموں پہ مالا پڑی ہو, چوہے کڑیر کے لے جائیں تو یہ مالا نہیں بچا سکتا اپنی, تو یہ تمہاری پریشانیوں کو کیسے روک سکتا ہے. لوگوں میں سناٹا پیدا ہو گیا, لوگ سننے لگے. اتنے میں ایک بولا کیا کیا جائے, شیطان نے مشورہ دیا آگ لگائی جائے. اعلان کر دیا نمرود نے کہ سارے لوگ جو ثواب کا کام, ہم بولتے نا آج جلسہ ہے, سارے لوگ حصہ لے لو ثواب ملے گا, ایسے اعلان کر دیا جو بھی نیکی کے کام میں حصہ لینا تو وہ اپنی اپنی لکڑیاں لا کے یہاں ڈالے. سارے لوگ لگ گئے, انہوں نے سوچا تفریح بھی ملے گی اور نیکی کا کام بھی ہو جائے گا. تو سارے لوگ لکڑیوں کا گٹھر لانے لگے اور ایک بہت بڑے کنویں میں ڈالنے لگے, اور کئی روز تک لکڑیاں اکٹھی کی گئیں, الاؤ لگایا گیا. 40 دن تک مسلسل آگ بھڑکائی گئی, 40 روز تک. ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے میں ڈال دیا گیا. ادھر 40 دن سے آگ بھڑکائی جا رہی ہے. 40,000 ہر گھنٹے میں مزدور بدل رہے, ایک گھنٹے کے بعد دوسرے 40,000 مزدور آتے تھے اور آگ کو بھڑکایا کرتے تھے. سوچو اس آگ کا عالم کیا ہوگا. کتابوں میں آیا ہے کہ اگر اوپر سے کوئی میلوں اوپر سے کوئی چڑیا اگر اڑ کے جاتی تھی
تو اس کی تپش سے، اس کی آنچ سے، اس کی گرمی سے جھلس کر اسی میں گر جایا کرتی تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کی آخری رات ہے، پتہ ہے کہ اگلے دن آگ میں ڈال دیا جاؤں گا، آخری رات ہے، اللہ میں لگے ہیں، اور تصور سوچ میں ہے کہ کوئی مدد آئے گی اللہ کی طرف سے۔ اتنے میں فرشتے نازل ہوئے اور کہنے لگے اللہ کے خلیل، ہم اللہ کی طرف سے فرشتے ہیں، میں پانی کا فرشتہ ہوں، میرے قبضے میں پانی ہے، اگر تم چاہو نا تو میں اس آگ کو اتنا ٹھنڈا کر دوں کہ پھر کبھی یہ آگ دوبارہ بھڑک ہی نہ پائے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں مجھے حاجت نہیں ہے، مجھے کوئی ضرورت نہیں، تم جاؤ، مجھے تمہاری مدد نہیں چاہیے۔ ابراہیم علیہ السلام نے واپس بھیج دیا۔ کچھ ہی لمحوں کے بعد ہوا کے فرشتے آئے اور کہنے لگے تم نے پانی والے کو تو بھیج دیا، میں ہوا والا فرشتہ ہوں، یہ سارے فرشتے ہوا والے، ہمارے قبضے میں ہوا ہے، ہم جس طرف چاہیں گے نا ہوا اس جانب چلتی ہے۔ اللہ نے ہمیں ہوا پہ اتنی قوت بخشی ہے، اگر آپ اجازت دو، اگر آپ چاہو تو ہم تمہاری مدد کر سکتے ہیں، آپ اگر کہو تو ہم ہوا کے زور پر مشرق اور مغرب تک ہوا چلائیں اور اس آگ کو یوں اڑا کے لے جائیں، لوگ یہ بھی نہ سمجھ پائیں گے کہ کبھی یہاں آگ بھی لگائی گئی تھی، ہم ایسے اڑا کے لے جائیں گے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں، مجھے کوئی بھی حاجت نہیں، مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اتنے میں حضرت جبریل علیہ السلام، اور جبریل علیہ السلام نے کہا اے ابراہیم خلیل اللہ، تم نے پانی کے بھی فرشتوں کو واپس بھیج دیا، تم نے ہوا کے فرشتوں کو بھی واپس بھیج دیا، تمہیں پتا ہے میں فرشتوں کا سردار ہوں، تم بتاؤ میں کوئی مدد کروں تمہاری؟ ہمیں اللہ نے بھیجا ہے ہم کوئی مدد کریں؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں، مجھے تمہاری بھی کوئی ضرورت نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے جب اتنا کہا، جبریل علیہ السلام واپس جانے لگے۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا ٹھہرو، ادھر آؤ، میرے ایک سوال کا جواب بتاؤ، اور سوال یہ ہے تم بتاؤ کہ یہ آگ کس نے جلائی ہے؟ تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یہ آگ تو نمرود نے جلائی ہے۔ تو کہا نہیں، نمرود کو کس نے طاقت دی کہ یہ آگ جلائے؟ تو ابراہیم علیہ السلام سے حضرت جبریل علیہ السلام بولے کہ نمرود کو طاقت اللہ نے دی ہے کہ یہ آگ جلائے۔ تو کہا جب اللہ نے وسعت دی، طاقت دی نمرود نے، تب آگ جلائی، یعنی اللہ کی منشا تھی نمرود آگ جلائے۔ ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کس کے لیے؟ جبریل بولے کہ آپ کے لیے لگائی گئی۔ تو کہا میرے لیے لگائی گئی، نمرود نے لگائی، آگ بھڑکی، آگ اللہ کی، میں اللہ کا، اور گرنے والا بھی میں ہوں، اگر وہ چاہتا ہے ابراہیم جلے تو جل جائے گا، مگر مدد کی ضرورت نہیں۔ ابراہیم اگر آگ میں اللہ کی رضا ہے تو ابراہیم آگ میں جائے گا اور اللہ کا پیغام حق بلند بھی کرے گا اور بتائے گا کہ اے اللہ، ابراہیم ایک بار کیا ہزاروں بار آگ میں جانے کے لیے تیار، ایک بار نہیں۔ اگر اللہ بچانا چاہے گا تو مجھے فرشتوں کی ضرورت نہیں، مجھے اللہ کی ضرورت ہے، اور آج اللہ چاہے گا تو بچ جاؤں گا، اور اللہ نہیں چاہے گا تو ابراہیم آگ کا شکار ہو جائے۔ تو جب اللہ کی رضا ہے، اللہ نے آگ لگوائی ابراہیم کے لیے، تو ابراہیم جائے گا، اور اللہ چاہے گا تو وہ بچائے گا۔ اور کہا مجھے مدد کی کوئی حاجت نہیں، انشاءاللہ آئندہ جمعے کو میں اس سے آگے بیان کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے مولا میرے کہنے میں کوئی غلطی ہو مولا معاف فرمائے۔ بلند آواز سے کلمہ شریف پڑھیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وما علیہ